मेरी नई नई शादी हुई थी, लेकिन मेरी बीवी मुझसे दूर दूर रहती थी और स्टोर रूम में चली जाती थी। जब वहाँ से आती तो बहुत पुरस्कून होती थी। एक दिन मैं इसके पीछे स्टोर रूम में गया तो वहाँ ये देखकर मेरी जान निकल गई। इसने तो वहाँ पर अपने कज़न को नायदा मुस्कुराती हुई घर में दाखिल हुई। आज वो बहुत खुश थी। आखिर जिस बात ने इसे इतना बेचैन किया हुआ था, आज इस वक्त चैन मिल ही गया था। वो जैसे ही घर में दाखिल हुई तो उसकी मम्मा सामने से आ गई और कहने लगी, सीधा मेरे कमरे में आओ। वो अपनी मम्मा का इतनी संजीदा चेहरा देखकर थोड़ी परेशान हुई। इन्हें क्या हुआ था? अचानक से वो अपना बैग वहीं लाउंज में रखती हुई इनके पीछे कमरे में आ गई। कमरे में आकर इसने देखा इसकी मम्मा परेशान बैठी हुई थी। इसने अपनी मम्मा से पूछा, क्या हुआ है, आप परेशान क्यों हैं? इसकी मम्मा कहने लगी, तुम्हारे पापा ने तुम्हारा रिश्ता चाचू के बेटे से कर दिया है। अपनी माँ की बात सुनकर इसे धचका लगा। वो आंखें फाड़े इन्हें देखती हुई कहने लगी, ये क्या कह रही हैं? आप जानती हैं मैं कभी उस घर में शादी नहीं कर सकती, फिर भी आपने रिश्ता कर दिया है। इसकी मामा कहने लगी, मैं बेबस थी, मैं कुछ नहीं कर सकती थी। वो गुस्से में कहने लगी, मैं खुद पापा से बात करती हूँ। ये क्या बात हुई भला? कब मुझे वहाँ शादी ही नहीं करनी तो पापा मेरा रिश्ता कैसे कर सकते हैं? वो गुस्से में ये कहकर कमरे से निकलकर अपने कमरे में आ गई। वो सही मायनों में परेशान हो गई थी। इससे तो कुछ समझ नहीं आ रही थी। वो रात तक एक पल भी चैन से नहीं बैठी थी। जैसे ही इसके पापा घर आए वो इन पर फट पड़ी और गुस्से में कहने लगी, आप जानते हैं मुझे इसके साथ शादी नहीं करनी, फिर भी आपने वहाँ रिश्ता कर दिया है। मैं आपको बता रही हूँ, अगर आपने मेरी शादी वहाँ की तो मैंने अपने साथ कुछ कर लेना है। वो जज्बाती अंदाज में कह रही थी। वो अपनी लाडली बेटी की तरफ देख रहे थे। काफ़ी देर इसे समझाते रहे, लेकिन इसकी एक बात भी ना सुनी और कमरे से बाहर चली गई। कमरे में आकर रोने लगी। इसकी आंखों से आंसू गिर रहे थे। वो मोहब्बत किसी और से करती थी और कैसे वो शादी कर लेती। वो बेबस हो गई थी। रात भर ऐसे ही रोती रही। सुबह इसकी मम्मा कमरे में आई और कहने लगी, अब रोना बंद करो। वो गुस्से में कहने लगी, रोना बंद नहीं करूँगी जब तक आप लोग रिश्ते से इनकार नहीं करोगे। आप लोग मेरी बात नहीं मानोगे। उसकी बात सुनकर उसकी मामा ने मुस्कुराते हुए कहा कि तुम्हारे पापा ने इनकार कर दिया है। वो एकदम से खुश हो गई अपनी मामा की बात सुनकर, लेकिन इसकी मामा इससे नाराज़ लग रही थी। वो जानती थी कि मैं आपको राज़ी कर ही लूँगी, बस मुझे वहाँ शादी नहीं करनी थी। इसने मुस्कुराते हुए कहा, अम्मा ने अपनी बेटी को देखा कितना प्यार करती थी। वो इसे जान से चाहती थी। कैसे वो इसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ कुछ कर देती। वो कमरे से बाहर चली गई। वो बहुत खुश थी, अपनी नॉर्मल लाइफ में आ गई थी। इसने अपनी मम्मा को बताया कि वो अपने क्लास फेलो से मोहब्बत करती है, इसी के साथ शादी करेगी। इसका रिश्ता भी इसके साथ हो गया। शादी की तैयारियां चलने लग गई थी, लेकिन इसे क्या मालूम था इसके साथ क्या होने वाला है। आज मेहंदी थी। वो बहुत खुश थी। मेहंदी का फंक्शन ख़त्म हुआ तो वो रूम में आई। आईने के सामने खुद को देखने लगी। अचानक से इसे दरवाज़ा खुलने और बंद होने की आवाज़ आई। इसने मुड़ कर देखा तो इसका कज़न खड़ा हुआ था। वो आंखें फाड़े इससे देखने लग गई। वो दरवाजे के साथ खड़ा इसे ही देख रहा था, फिर कहने लगा, बहुत प्यारी लग रही हो। इसने हाथ पीछे किए हुए थे जैसे कुछ छुपा रहा हो। वो गुस्से में कहने लगी, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? इसके चेहरे पर देखते हुए कहने लगा, हसीना से कुछ हिसाब बाकी है, वो पूरा करने आया हूँ। मोहब्बत से, इज्जत से रिश्ता भेजा था तो मुझे इनकार करके तुमने अपनी मर्जी से शादी कर ली। मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। वो इसकी तरफ कदम बढ़ा रहा था। वो डरती हुई पीछे हो रही थी और इसे कहने लगी, मुझसे दूर रहो, क्या मिलेगा तुम्हें मुझे जलील करके। वो गुस्से में बोली। वो हंसता हुआ कहने लगा, तुम अगर मुझसे शादी कर भी लो मेरा जिस्म हासिल कर सकोगे, जज्बात नहीं। वो हंसते हुए कहने लगा, तुम मेरी मोहब्बत थी तो तुम्हें हासिल करना चाहता था, लेकिन अब तुम मेरी ज़िद हो तो तुम्हें किसी के काबिल नहीं छोड़ना। ये कहकर वो इसके पास आया। इसका दुपट्टा दूर फेंका। वो आंखें फाड़े इसके हाथों को देख रही थी।
اچانک سے کمرے میں اس کی دلخراش چیخ گونجی۔ وہ چلا گیا لیکن وہ منہ پر ہاتھ رکھے چیخے جا رہی تھی۔ اتنے میں اس کی ماں کمرے میں داخل ہوئی۔ اسے یوں چیختا ہوا دیکھ کے اس کے منہ سے ہاتھ ہٹایا تو اس کا منہ دیکھ کر ان کی جان ہی نکل گئی۔ وہ بے ہوش ہو کر گر گئی۔ جب ہوش آئی تو وہ ہسپتال میں تھی، اس کے پاس کوئی بھی نہیں تھا، لیکن دماغ جب کچھ بیدار ہوا تو رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ منہ پر جلن محسوس ہو رہی تھی۔ اسے یاد آ رہا تھا اسے کے ساتھ کیا ہوا تھا۔ اس نے کرب سے آنکھیں بند کر لیں۔ اتنی دردناک سزا دے گیا وہ اس کو، یہ سوچ سوچ کر ہی اسے نہ جانے کیا ہو رہا تھا۔ وہ رونے لگی۔ نرس کہنے لگی، میڈم آپ ٹھیک نہیں ہیں، آپ اپنے گھر والوں کے بارے میں پوچھنے لگی۔ اس نے بتایا، ہاں ابھی ہم آپ کے گھر والوں سے نہیں ملنے دے سکتے۔ اس نے بے بسی سے دیکھا۔ کچھ دن تک وہ ہسپتال میں رہی مگر کسی سے کوئی بات نہ کی۔ اس کی حالت ہی ایسی تھی کہ اسے لگ رہا تھا کوئی اس کی طرف دیکھے گا بھی نہیں۔ اس نے تو رابطہ تک نہیں کیا تھا۔ جو کہتا تھا مجھے تم سے محبت ہے، کیا وہ بھی چھوڑ گیا تھا؟ یہی اذیت اسے کھائے جا رہی تھی۔ وہ سوچے جا رہی تھی ایسی زندگی سے تو اچھا ہے وہ مر جاتی۔ وہ بیڈ پر لیٹی ہوئی یہی سوچ رہی تھی، اچانک دروازہ کھلنے کی آواز آئی۔ وہ ڈر گئی اور اٹھ کر دیکھا تو وہ سامنے کھڑا ہوا تھا۔ اس کے پاس آیا۔ نائلہ نے منہ دوسری طرف کر لیا اور کہنے لگی، کیا لینے آئے ہو؟ تمہیں بھی مجھ سے کوئی غرض نہیں ہونی چاہیے، نہ میں پہلے کی طرح اب حسین رہی ہوں۔ ویسے بھی مجھے معلوم ہے تم اس وجہ سے ہی آئے ہو کہ تم یہ شادی نہیں کر سکتے۔ وہ خود ہی سوال جواب کر رہی تھی۔ اس نے دھیرے سے نائلہ کا ہاتھ پکڑ کر اپنے دل والی جگہ پر رکھا اور دھیرے سے بولا، تمہیں کیا لگتا ہے میں تمہیں چھوڑ سکتا ہوں؟ یہاں دل میں دھڑکن بن کر دھڑکتی ہو، چاہ کر بھی تمہیں نہیں چھوڑ سکتا، اس نے پیار سے کہا۔ اور اس کی گال کو نرمی سے چھوا۔ اس کے چہرے کی طرف دیکھ رہی تھی۔ تم مجھے ہر طرح سے پیاری لگتی ہو، بس میں اس وجہ سے نہیں آیا تھا، تمہیں اس حال میں پہنچانے والے کو ٹھکانے لگانے گیا تھا۔ جیل میں ہے اب، اس نے دھیرے سے کہا۔ وہ اس کے چہرے کی طرف دیکھنے لگی جہاں سکون تھا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو گرنے لگے۔ اس نے دھیرے سے آنسو صاف کیے اور اسے سینے سے لگایا۔ میں کبھی تمہیں نہیں چھوڑ سکتا، تمہارے بنا میری زندگی کا تصور بھی نہیں۔ اس کی باتیں سن کر وہ مسکرا دی۔ اس کے بعد ان دونوں کی شادی ہو گئی۔ شادی کے بعد وہ اپنے شوہر سے دور رہنے لگی تھی۔ اس کی وجہ سے وہ بہت پریشان رہتا تھا۔ اسے دور کیوں رہتی ہے، اس کے پاس کیوں نہیں آتی؟ وہ اسے بہت بار پوچھنے کی کوشش کرتا، کوئی پریشانی ہے کیا، کیوں نہیں مجھے بتاتی؟ شادی کو چند سال گزر گئے تھے۔ وہ کچھ دنوں سے دیکھ رہا تھا وہ رات ہوتے ہی اسٹور روم میں چلی جاتی تھی، جو پہلے بند ہوتا تھا، لیکن اب وہاں اس کی بیوی نے جانا شروع کیا تھا، لیکن نہ جانے وہاں پر کیوں جاتی تھی، اس وجہ سے بہت پریشان رہتا تھا۔ لیکن جب وہ وہاں سے آتی بہت پرسکون ہوتی تھی۔ آج بھی وہ چلی گئی تو وہ بھی اٹھ کر نائلہ کے پیچھے گیا۔ اسٹور روم کے اندر سے آواز آ رہی تھی۔ اس نے جا کر دروازہ کھولا۔ سامنے دیکھ کر اس کی جان نکل گئی۔ اس نے اپنی اسی کزن کو اسٹور روم میں رکھا ہوا تھا۔ اسے بالکل امید نہیں تھی کہ وہ اتنی ظالم ہوگی۔ وہ اس کی حالت دیکھ رہا تھا۔ اس نے غصے میں نائلہ کے منہ پر تھپڑ رسید کیا اور اسے کھولنے لگا۔ غصے میں بولا، پاگل ہو کیا؟ اسے سزا مل گئی ہے اس کے کیے کی، اب تک کیوں یہ سب کر رہی ہو؟ غصے میں کہہ رہا تھا۔ نائلہ اسے دیکھتی رہی۔ وہ اسے لے کر ہسپتال چلا گیا۔ جب وہاں سے آیا تو نائلہ کو بہت بےعزتی کی۔ وہ کہنے لگی، اس نے میری زندگی برباد کی ہے، مجھ سے سب کچھ چھینا ہے۔ وہ پیار سے نائلہ کو سمجھاتا رہا اور کہتا رہا، اسے معاف کر دو۔ پھر نائلہ نے بھی اسے معاف کر دیا۔ اگر آپ کو کہانی اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ شکریہ۔